अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। अच्छा जी, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है हौसला अफजाई। और टाइम वेस्ट किए बगैर हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं कि हौसला अफजाई आप किसी छोटे की करें, बड़े की करें, माँ की करें, किसी की भी करें। हौसला अफजाई के बाद बंदे के अंदर जो एनर्जी आती है ना, उसका कोई निमल बदल ही नहीं है। तो जनाब इसी तरह मैंने भी तकरीबन 2.5 साल के बच्चे को छोड़ के जब ग्रामर शुरू की, मुझे बहुत शौक़ था कि मैं अपने बच्चों को खुद पढ़ाऊँ, मैं अपने बच्चों को अच्छे से खुद गाइड करूँ। तो मेरे अंदर मुझे जो कमी लग रही थी वो थी इंग्लिश की। मुझे लगता था मुझे इंग्लिश अच्छे से बोलनी भी नहीं आती और मुझे पढ़ानी भी नहीं आती, तो मैं क्यों ना खुद जो है ना पहले ये कोर्स करूँ और फिर अपने बच्चों को करवाऊँ। अच्छा जनाब, मैं निकल पड़ी। जब मैं अपने सेंटर में, किसी ने मुझे बताया कि इस तरह एक नामी ग्रामी बंदा है, उसका बहुत बड़ा सेंटर है, वो ट्यूशन बच्चों को देता है, कॉलेज के बच्चे और बच्चियाँ उसके पास पढ़ते हैं। तो मैंने सीधी उसके पास चली गई। जब मैं उसके पास गई हूँ, वहाँ पे मैंने एडमिशन वगैरह करवाया सारा कुछ। आप जी शॉर्टकट करते हैं। 3 दिन के बाद ना प्रेजेंटेशन थी तलीम के हवाले से। टॉपिक उन्होंने दिया था और उसके ऊपर ना सब बच्चे जो थे ना वो प्रेजेंटेशन कर रहे थे। एक आया, दूसरा आया, मुझे पसीने छूट रहे थे। वो इसलिए नहीं कि सारा कुछ मैंने खुद किया था, मैं कर भी सकती थी, लेकिन एक माँ, एक औरत जब 10 साल घर में रहती है और ऐसे एरिया में रहती है, ऐसे घर में रहती है जहाँ ताने मेने सुनने के अलावा कुछ भी नहीं, जहाँ तलीम को समझा ही कुछ नहीं जाता, और वो कॉन्फिडेंस का तो पहले ही घर में कबाड़ा हो गया था। अब तो सिर्फ ये था कि जब कोई कहता था ना कि भैया आप कर सकती हो, तो फिर ऐसे एनर्जी आ जाती कि ठीक है बस आप छोड़ ही दें। तो जनाब मेरी भी बारी आ गई। तो जब मैं आई हूँ सर के सामने, तो मैंने साफ कह दिया। मेरा तो पहले ही हाथ पाँव सुन्न हो गए थे, हाथ पाँव कांप रहे थे कि मैं कैसे करूँगी, ये सारे लोग इंग्लिश में इतना कुछ बता रहे हैं तो मुझे तो कुछ भी नहीं आता। जब मैं आके सामने खड़ी हुई तो मैंने कहा सर मुझे तो नहीं आता। मैंने साफ इनकार कर दिया कि सर मैं नहीं कर सकती। मुझे अभी भी याद है कि मैंने साफ ये कहा कि सर मैं नहीं कर सकती। तो मुझे कहते हैं आप कर सकती हो, आप क्यों नहीं कर सकती। एक ऐसी माँ जो अपने बच्चों की खातिर घर से निकली है कि मैंने खुद पढ़ के अपने बच्चों को पढ़ाना है, मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, ये नहीं है, सारा उनको मैंने बताया ना। तो आप कर सकती हो, आप कोशिश करो। यकीन करें वो लफ्ज़ था उनका, ये इतनी से उन्होंने मेरी हौसला अफ़ज़ाई की और आज तक मैं चल रही हूँ। और इसलिए आप लोगों से भी यही बात कहूँगी कि अपने बच्चों की हौसला अफ़ज़ाई करें। आपके बच्चों की जो हौसला अफ़ज़ाई है ना, वो आपके बच्चों को बहुत आगे लेके जा सकती है। जब हमारे घर में कोई बच्चा या कोई भी कहता है ना कि भाई मैं ये नहीं कर सकता, मुझे ये नहीं आता, मैं नहीं कर सकता, तो हम कहते हैं भाई ये कर ही कुछ नहीं सकता, इसके अंदर तो कोई करने की जो है ना सलाहियत ही नहीं है। हम उसको और ज़्यादा जो है ना नीचे गिरा देते हैं, उसको हम और ज़्यादा डिस्करेज कर देते हैं। तो इस तरह करके ना हमारे बच्चे जो है ना अपनी जो जो उनका टारगेट होता है ना, जो उनका गोल होता है ना, उसके तक पहुँच ही नहीं वो सकते। इसलिए आप लोगों को यही एक बात कहूँगी कि आप कोशिश करें कि आप अपने बच्चों की हौसला अफ़ज़ाई करें, जो भी वो काम करें उनको एप्रिशिएट करें कि आप बहुत अच्छा कर रहे हो, आप इससे भी अच्छा कर सकते हो। अब कई बार होता है कि मेरे बच्चे जब स्कूल से आते हैं तो कुछ टॉपिक मुश्किल हों तो वो कहते हैं कि ये हमारे लिए तो बहुत मुश्किल है, हम कैसे करेंगे। मेरे बच्चे तो अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह आज तक इस तरह का कोई इशू आया ही नहीं है। लेकिन अक्सर बच्चे जो मेरी नज़रों से गुजरते हैं, क्योंकि मेरी फील्ड ही यही है कि बच्चों को मुख्तलिफ़ कॉलेजेस में, स्कूल्स में जो है ना एडमिशन करवाना सारा कुछ। तो कोई बच्चा अगर इस तरह का मेरे हत्थे चढ़ जाए ना कि भाई मैं नहीं ये कर सकता, तो मैं उसको बताती हूँ कि भाई आप कर सकते हो, और फिर हर तरह से उसको मैं मोटिवेट करती हूँ। और यकीन करें कि ऐसे-ऐसे बच्चे जिनको माँ-बाप जो है ना झोली में डाल के झुलाते होते थे कि इनको साया हो गया है, ये तो बीमार हैं, ये कुछ कर नहीं सकते, ये जब स्कूल में जाते हैं तो गिर जाते हैं, ऐसे बच्चे भी आके मेरे पास कामयाब हुए हैं। और किस वजह से कि मैंने बच्चों को कभी ये नहीं कहा कि भैया आप कर कुछ नहीं सकते, आप में तो कुछ करने की ताकत ही नहीं है। देखो फलाँ का बच्चा कितना आगे चला गया, फलाँ के बच्चे ने क्या कर लिया। कभी कंपेयर ना करें किसी बच्चे के साथ अपने बच्चे को। जो भी आपके पास बच्चा है, आपका बच्चा है, किसी का बच्चा है, किसी के साथ कंपेयर ना करें। जो आपके सामने बच्चा खड़ा है उसके अंदर भी बहुत सारी एबिलिटीज़ हैं, उसके अंदर भी हिम्मत है आगे बढ़ने की। सिर्फ फ़र्क ये है कि आप उसको किस तरह से उसकी हौसला अफ़ज़ाई करते हैं, किस तरह से उसको मोटिवेट करते हैं। हर काम में अल्लाह ताला की कहते हैं ना कि अगर कोई काम नहीं होता तो उसमें भी कोई ना कोई वजह होती है, मसलहत होती है। तो उसको उसके पीछे ना आप पड़ जाएँ कि यार ये हुआ नहीं इस बच्चे से, इसने किया नहीं है, तो ये तो नाकाम है। तो नाकामी जो है ना आपको और ज़्यादा नाकाम कर देती है। तो कोशिश करें कि अपने बच्चों को हर तरह से आगे लाने के लिए उसकी हौसला अफ़ज़ाई करें। और जनाब ये मैं थोड़ा-सा आपको बता दूँ कि ये चीड़ और कतीरा गूँद है, ठीक है?
جو چیڑ ہے نا اس کا تھوڑا سا جو کلر ہے نا لائٹ ہوگا، اور جو کتیرا گوند ہے نا اس کا کلر تھوڑا سا ڈارک ہوگا۔ یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ میں اکثر لوگوں کو موٹیویٹ کرتی رہتی ہوں، کیونکہ صحت کے حوالے سے بھی میرے اکثر ولاگز آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے، بیوٹی کے حوالے سے بھی، کیونکہ ایک عورت جو ہوتی ہے نا وہ سویپر بھی ہوتی ہے، کیپر بھی ہوتی ہے، ڈاکٹر بھی ہوتی ہے، ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں۔ یہ نہیں کہ صرف وہ جھاڑو پونچھا کر لیتی ہے، ماسیوں والے کام کر لیتی ہے تو بس جی بس اس کے کام ختم ہو گئے۔ اکثر ماؤں کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ بھائی ہم گھر کے کام کر کے تھک جاتی ہیں، باقی ہم کام کدھر سے کریں، ہم تو یہ نہیں کرتے، بس وہ بیمار ہوتی ہیں تو سیدھی ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں۔ اگر بچوں نے اسکول میں پڑھنا ہے تو اسکول میں داخل کروا دیا، ان کی ٹیوشن کروا دی اور بری، بس اس کے آگے کوئی نہیں ہے ان کا کام۔ تو مجھے یہ چیزیں بہت بری لگتی ہیں۔ اب ہم اپنے ٹاپک کی طرف ہی آتے ہیں کہ پہلے میں آپ کو یہ تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ کتیرا گوند چیڑ ہے۔ چیڑ کو جب آپ توے پہ ڈالتے ہیں نا تو یہ پھول کی طرح پھول جاتا ہے، بالکل ہلکا ہو جاتا ہے۔ پھر آپ نے اس کو گرائنڈ کرنا ہے، گرائنڈ کر کے آپ نے اس کو رکھ لینا ہے۔ اگر تو آپ اس کو اکیلے کو یوز کرنا چاہتے ہیں تو ایک دودھ کا گلاس لیں، اس کے بیچ 1 چمچ ڈالیں اور آپ استعمال کر لیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، کیونکہ میں تو زیادہ ایگ کے اوپر استعمال کرتی ہوں، انڈے کے اوپر۔ صبح میں ہلکا سا فرائی نہیں کرتی، بوائل کرتی ہوں میں انڈا، اس کو زیادہ بوائل نہیں کرنا، تھوڑا سا بوائل کرنا ہے، اور 1 چمچ بھر کے اوپر چیز ڈال لیتی ہوں۔ یقین کریں آپ کی باڈی کی جتنی دردیں ہیں، جو کچھ بھی مسئلے مسائل ہیں، آپ کو پتہ ہے ایک ماں کتنی ایفرٹ کرتی ہے صبح سے لے کے شام تک، پورے گھر کا، جو پہلے بھی آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں کہ سارے کام ماں سے لیے جاتے ہیں، چوکی داری تک بھی ماں کرتی ہے، تو پھر ساری بات ہے اس کو تو پھر اچھی ڈائٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ جو چیڑ ہے نا یہ آپ کے لیے ایک سردیوں کا تحفہ ہے۔ گرمیوں میں آپ اس کو بے شک کم یوز کر لیں، لیکن سردیوں میں تو اس کو اب اگر آپ، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم انڈا نہیں کھا سکتے نا، اکثر جب میں عورتوں کو بتا رہی ہوتی ہوں نا وہ کہتی ہیں جی ہمیں یہاں درد ہے وہاں درد ہے، تو میں انہیں اس طرح کی چیزیں بتاتی ہوں تو اکثر کہتی ہیں کہ جی بھائی ہم انڈا نہیں کھا سکتے۔ اگر آپ انڈا نہیں نہ کھا سکتے تو آپ دودھ میں ڈال کے پی لیں، دودھ کے گلاس لیں گرم رات کو، ہلکا کوسا جسے کہتے ہیں، اس کے بیچ آپ 1 چمچ ڈال لیں تو وہ بھی بیسٹ ہے۔ اور یہ پھول مکھانے ہیں، پھول مکھانوں کو بھی آپ نے اس طرح ہی ہلکا سا سوتے کرنا ہے، بالکل مطلب کہہ لیں کہ کوسا ہی کرنا ہے۔ اس کو بھی آپ گرائنڈ کر کے رکھ لیں۔ میں تو اس کو چیڑ کو اور پھول مکھانے دونوں کو جو ہے نا دودھ میں ڈال کے پیتی ہوں۔ اگر چیڑ میں نے سیپریٹ یوز کرنا ہے تو وہ میں انڈے کے اوپر کر لیتی ہوں، لیکن پھول مکھانے جو ہے نا وہ تو میں دودھ میں ہی ڈالتی ہوں۔ اور یہ سفید تل ہے، یقین کریں یہ ساری چیزیں آپ کے لیے بہت ہی زبردست ہیں۔ یہ ساری چیزیں میں لے کے آئی تھی، ابھی ان کو میں صرف بھون کے رکھ رہی ہوں، باقیوں کو تو میں نے پاؤڈر بنا لیا۔ یہ دیکھیں چیڑ کا بھی میں نے پاؤڈر بنا لیا اور پھول مکھانے کا بھی، یہ تو میں ابھی سے یوز کرنا، بلکہ میں نے یوز کرنا شروع کر دیا ہے، وائس اوور تو میں 1-2 دن بعد کر رہی ہوں۔ تو باقی جو میرے پاس تل ہیں اور السی ہے، چاروں مغز ہیں، یہ ساری کچھ چیزیں میں نے آپ کو دکھائی ہیں، کچھ نہیں دکھائی، یہ ساری میں نے بھون کے رکھ لی ہے۔ ان کی میں پنجیری بناؤں گی، کیونکہ ہمارے موسم جو ہے نا اب ماشاءاللہ سے اچھا ہو گیا، تو یہ میں پنجیری بناؤں، کیونکہ میری بہت ایفرٹ ہے صبح سے لے کے شام تک۔ یہ نہیں کہ میری اپنے بچوں تک محدود ہے، میرے پاس اور بھی ایک بچوں کا سمجھ لیں کہ ایک پیکج ہے جن کو میں نے ہینڈل کرنا ہوتا ہے، تو پھر میرے لیے یہ ہوتا ہے کہ میری ڈائٹ بھی اچھی ہو۔ اب یہ تل وغیرہ سارا کچھ بھون کے جو میں نے رکھے ہیں، ان کے بیچ میں ڈال کے کچھ چنے ڈالوں گی، تو پھر میں ان کی پنجیری بنا لوں گی۔ اس کے بیچ بھی میں آپ کو شہد بھی دکھا رہی تھی، میں آپ کو بتانا بھول گئی ہوں کہ جب آپ چیڑ لیں اور 1 چمچ چیڑ ڈالیں دودھ میں، تو تھوڑا سا آپ اس کے بیچ شہد بھی مکس کر لیں، یہ بھی زبردست چیز ہے۔ میں نے تو بازار سے لے کے ہوں، جو کہ مجھے ذرا بھی اچھا نہیں لگا، میں آپ کو دکھایا بھی ہے، اس کے بیچ میں سے خوشبو آ رہی تھی، حالانکہ میں یہ کافی مہنگا لے کے آئی ہوں کہ میں بھی اس میں کوئی اچھی چیز ہو، لیکن پھر بھی آپ کو پتہ ہے کہ پیکنگ اچھی کر لیتے ہیں، لیکن اندر وہی چیز ہوتی ہے جو کہ پاکستانیوں کو شیوا ہے کہ چیز 6 نمبر رکھنی ہے۔ تو اس طرح کر کے پہلے تو یہ ہے کہ میں نے جو سٹارٹ پہ آپ لوگوں کے ساتھ ٹاپک ڈسکس کیا تھا کہ اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ حوصلہ افزائی آپ کے بچوں کو بہت آگے لے کے جاتی ہے۔ کبھی اپنے بچوں کو دوسرے بچوں کے ساتھ کمپیئر نہ کریں۔ جب آپ کا بچہ پڑھ نہیں رہا ہوتا، اچھے سے اسکول میں اس کا دل نہیں لگ رہا ہوتا، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ مار کٹائی شروع کر دیتے ہیں، ماں باپ سے کہتی ہے، باپ ماں سے کہتا ہے۔ اور میں آپ لوگوں سے ایک ہی بات کہتی ہوں کہ بچوں کے حوالے سے ماں کسی سے بھی نہ کہے، یہ صرف اور صرف ماں کا کام ہے۔ باپ کچھ بھی نہیں اس کے بیچ کر سکتا کہ وہ کہے کہ وہ صرف کما کے آپ کو دے سکتا ہے، باقی باپ کچھ نہیں کر سکتا۔ آپ ہر کام کر سکتی ہیں اپنے بچوں کے حوالے سے۔ آپ جو کہتی ہیں کہ میں نے آٹا گوندا، روٹی بنائی، جھاڑو پونچھا کیا، یہ میں کہتی ہوں کہ ان کاموں کے لیے آپ کو ماسی رکھ لے اگر افورڈ کر سکتے ہیں۔ حالانکہ میں تو یہ بھی خود ساری کرتی ہوں،
मैं कभी किसी से अपना काम नहीं करवाती। वो कहते हैं ना कि मुझे सुकून नहीं आता जब तक मैं अपने हाथ से अपने सारे काम ना करूँ, मैं खुद काम करती हूँ। तो आप लोग अगर अब नहीं है आप लोगों में इतनी हिम्मत, तो आप कोशिश करें कि एक इन चीज़ों के लिए एक मासी हायर कर लें, लेकिन अपने बच्चों को टाइम दें। मेरे जब बच्चे बरनाल में पढ़ते थे तो मेरी एक डॉक्टर से मुलाकात हुई, तो वो कहती हैं कि मैं ना यहाँ से, वो काफ़ी मनसेरा बहुत दूर है इधर से, तकरीबन 2 घंटे का मेरे ख्याल से एबटाबाद से ट्रैवल है, तो फिर मनसेरा आप पहुँचते हो। तो वो कहती है कि मैं डॉक्टर हूँ, तो मेरे 2 बच्चे बरनाल में पढ़ते हैं। मैंने जाते ही अपने बच्चों को लेके बैठ जाती हूँ। मैंने घर का कोई काम नहीं कभी किया। मैंने काम के लिए एक औरत रखी हुई है, लेकिन ट्यूशन के लिए मैंने कुछ किसी को नहीं रखा कि मेरे बच्चों को कोई ट्यूशन पढ़ाए। मैं अपने बच्चों को खुद हैंडल करती हूँ, और माशाल्लाह से आपने देखी होगा कि डॉक्टरों के, टीचरों के बच्चे मोस्टली पीछे होते हैं। हालाँकि वो खुद पढ़े लिखे होते हैं, लेकिन बच्चे उनके पीछे होते हैं। लेकिन जब मैंने उस औरत की बात सुनी ना कि मैं अपने बच्चों को खुद हैंडल करती हूँ, और मेरे बच्चे माशाल्लाह से टॉप पे आते हैं, तो यही अक्लमंदी होती है कि आप अपने बच्चों को अपना टाइम दें, बजाय इसके कि झाड़ू पोंछे पे आप लगी रहें कि मैं अपने घर को अच्छा सजाती संवारती हूँ। ये आप मासी पे भी छोड़ सकती हैं, या खुद 8 दिन के बाद इस सारे कामों को देख लें कि वो किस तरह कर रही है। इसके बहुत सारे जुगाड़ निकल आते हैं, लेकिन बच्चे को अपना टाइम दें, अपना क्वालिटी टाइम दें। और जनाब यहाँ पे सोते ही उठते ही सुबह मेरा बच्चा बुक लेके अपनी बिस्तर में बैठ गया था, क्योंकि जब एग्ज़ाम चल रहे होते हैं तो फिर बड़ा होता है कि नमाज भी पूरी पढ़े, और हम इस तरह भी करें ताकि हमारे नंबर अच्छे आ जाए। अच्छा जी, आप लोगों से